For defining purposes for curriculum and following the principles to develop the curriculum, we have just looked at that how different philosophers, sociologists and educational philosophies can help us to identify the objectives, and it serves as the literature, यानी जो literature पहले से मौजूद है और हम उसको study करके define कर सकते हैं कि हमारे पास purposes को तय करने के लिए किसी भी स्कूल के कहाँ से इंफॉर्मेशन आ सकती है और हम रिसर्च के जरिए इस इंफॉर्मेशन से किस तरह से फ़ायदा उठा सकते हैं. आइए अब देखते हैं कि वो कौन सी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है जो हमें अपने मुआशरा से या अपनी सोसाइटी से आज के माहौल में मिल सकती है और उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं अपने स्कूल के पर्पसेस को डिफाइन करने के लिए. दिस इज़ द सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन and the purposes of the school or the objectives for the teaching learning process. There are certain questions again we need to ask and we need to raise again and again if we are the students of curriculum development. So the first question is, what should be the sources of information to become a basis for the defining of objectives or purposes for any curriculum? यानी किसी भी curriculum के लिए हम कौन कौन सी source of information को इस्तेमाल करें और उसकी बुनियाद पर फिर हम अपने करिकुलम को डिफाइन करें और उसके ऑब्जेक्टिव्स को डिफाइन करें. हम यहाँ पर बार बार तज़किरा करते हैं कि ऑब्जेक्टिव्स को डिफाइन करना ज़रूरी है और हम इसके साथ अभी कंटेंट नॉलेज या किसी भी किस्म के स्किल्स की बात नहीं कर रहे और ना ही हम इसका जिक्र करते हैं. ये इसलिए ज़रूरी है कि जब ऑब्जेक्टिव्स हम डिफाइन कर लेते हैं तो ऑब्जेक्टिव्स के बाद ही फिर हम ये देखते हैं कि हमें किस किस्म का नॉलेज देना है क्लासरूम में, किस किस्म के स्किल्स हम बच्चों में डेवलप करेंगे और किस तरह से हम और कौन से एटीट्यूड्स हम बच्चों में डेवलप करना चाहते हैं और उनकी टीचिंग लर्निंग को हम किस तरह से असेस करेंगे. लिहाजा इस लेक्चर में हम टाइम एंड अगेन यही जिक्र करेंगे कि ऑब्जेक्टिव्स को या पर्पसेस को हम किस सोर्स की बुनियाद पर तय करें और कौन सी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है जो हमें एक बुनियाद फराहम कर सकती है कि हमारे टीचिंग लर्निंग के ये पर्पसेस होने चाहिए या हमारे करिकुलम के ये ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए. दूसरा अहम सवाल ये है कि हम किस किस्म की इंफॉर्मेशन इन सोर्सेज से हासिल कर सकते हैं. अगर हमारी सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन असातिज़ा हैं तो हम उसको किस तरह से इस्तेमाल करेंगे. अगर हमने ये इंफॉर्मेशन बच्चों से हासिल की है या लर्नर्स से हासिल की है तो हम उसको किस तरह से अपने करिकुलम में पर्पस के तौर पर उसको डालेंगे और हम उसकी बेसिस पर किस तरह से फर्दर एक्टिविटीज़ को डिफाइन करेंगे. तीसरा अहम सवाल ये है कि हम इस इंफॉर्मेशन को किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं कि ये हमारे ऑब्जेक्टिव्स को आइडेंटिफाई करने में मदद करे. सो फर्स्ट क्वेश्चन इज़, what is the source of information which will help us to make it a basis for the identification of the purpose. Second is, what kind of information we need from each of these sources. हम कितनी भी सोर्सेज इस्तेमाल करें, वो लर्नर्स हैं, आपकी सोसाइटी है, आपका मुआशरा है, असातिज़ा हैं या वालिदैन हैं या आपके मसाइल हैं. आपको कौन सी इंफॉर्मेशन चाहिए, कैसी इंफॉर्मेशन चाहिए और आप इस इंफॉर्मेशन को किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, ये वो तमाम सवालात हैं जो हमारे जहन में हर वक्त मौजूद रहने चाहिए जब हम करिकुलम डेवलपमेंट का जिक्र करते हैं और ख़ास तौर पर जब हम प्रिंसिपल्स ऑफ करिकुलम की जिक्र करते हैं तो हमें ये जानना निहायत ही ज़रूरी है कि अगर ये सवालात मौजूद हैं तो इनके जवाबात हमें कहाँ से मिलेंगे. द फर्स्ट क्वेश्चन, व्हाट शुड बी द सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन to become a basis for the identification or defining of educational purposes for any school or educational program. So what could be the sources of information which will become a basis for the identification or selection of educational objectives or purposes? अगर हम लिटरेचर पे नज़र दौड़ाएं तो पिछले 30 साल की रिसर्च जो करिकुलम के फील्ड में की गई है उसमें हर जगह पर इस चीज़ पर स्ट्रेस किया गया है कि हमें सोर्सेज ऑफ इंफॉर्मेशन कौन सी लेनी चाहिए और उनकी बुनियाद पर किस तरह से हम अपने ऑब्जेक्टिव्स को या पर्पसेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं. इस तमाम रिसर्च से हमने ये सीखा है कि लिटरेचर के मुताबिक जो इंफॉर्मेशन हमें चाहिए वो हमें मिलेगी स्टडीज़ ऑफ द लर्नर्स देमसेल्व्स, यानी हम बच्चों को या स्टूडेंट्स को उनके लेवल पर जाकर स्टडी करें और ये मालूम करें कि वो कौन कौन सी इंफॉर्मेशन है जो बच्चे नहीं जानते.
اگر وہ کنٹمپرری ایشوز کے بارے میں ہے یا بچوں کی سائیکولوجیکل نیڈ کے بارے میں ہے یا کنٹینٹ کے بارے میں ہے یا بہت سارے اور مسائل جو اسکول کے بچوں کے اور خاص طور پر ایلیمنٹری لیول کے بچوں کے ہوتے ہیں، ان مسائل کو جانا جائے اور اس کے لیے ہم خاص طور پر ریسرچ کنڈکٹ کریں اور اس میں بچوں سے ہی انفارمیشن حاصل کریں۔ بہت دفعہ یہ ہوتا ہے کہ جب لرنر سے آپ بات کرتے ہیں تو اس میں مختلف طریقہ کار استعمال کیے جاتے ہیں، اس میں ایک خاص قسم کا ڈیٹا اکٹھا کیا جاتا ہے، یہ اسکول میں جانے والے بچوں سے بھی حاصل کیا جا سکتا ہے اور ان بچوں سے بھی جو اسکول نہیں جا رہے ہوتے۔ سو لرنرز کی تمام نیڈز کو ان کے ساتھ انٹرویو کے ذریعے یا ان کو کویسچنئرز کے ذریعے ان سے یہ معلومات حاصل کر لی جاتی ہیں۔ اس انفارمیشن کو پھر اینالائز کر کے یہ دیکھا جاتا ہے کہ بچے کیا چاہتے ہیں، کیا وہ کنٹینٹ میں کمزور ہیں یا وہ کسی ڈائٹری ڈیفیشنسی کا شکار ہیں یا وہ آج کل کے مسائل کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں یا کچھ اور جو ایسی چیز ہے ہم ایز پرپز کریکولم میں شامل کر سکتے ہیں۔ سو پہلی سورس آف انفارمیشن ہے the studies of learners themselves، اور ہم یہ کسی بھی طرح کی اسٹڈی کر سکتے ہیں، خاص طور پر ایلیمنٹری گریڈز کے بچوں سے یہ انفارمیشن حاصل کی جا سکتی ہے اور اس کے مختلف طریقے ہوتے ہیں جن کا ہم ذکر آنے والے اسباق میں کریں گے۔ سیکنڈ از دی اسٹڈی آف دی کنٹمپرری لائف آؤٹ سائڈ دا اسکول۔ آپ کی موجودہ لائف، آج کی زندگی کس قسم کی ہے سوسائٹی کی، اور اس زندگی کے کس قسم کے مسائل ہیں، یعنی ہمارے جیتے جاگتے ایشوز کون سے ہیں جو ہمارا خیال ہے کہ بچوں کو معلوم ہونے چاہیے۔ So for that purpose we study the contemporary life which is outside the school. Either these are the traffic problems or these are the issues of pollution or some other issues which kids they need to know، اور اس کو ہم اسی کے مطابق پرپس میں شامل کر لیتے ہیں۔ پہلا کام ہے کہ ہم یہ ریسرچ کریں کہ کون کون سے کنٹمپرری ایشوز ہمارے ارد گرد موجود ہیں اور ان کے بارے میں جانکاری بچوں کو ہونا نہایت ہی ضروری ہے۔ لہٰذا ہم اپنی کنٹمپرری لائف کو اور اس کے ایشوز کو اسٹڈی کرتے ہیں اور اس کے بعد ہم یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ اب اس کو بچوں کے لیول پہ جا کے کس طرح سے اسٹڈی کیا جا سکتا ہے۔ تھرڈ سورس آف انفارمیشن از دی سجیشن اور دی ریکمنڈیشن فرام سبجیکٹ اسپیشلسٹ۔ آپ یہ جانتے ہیں کسی بھی معاشرے میں پڑھے لکھے لوگوں کی یا تعلیمی ایکسپرٹس کی کمی نہیں ہوتی۔ ہمارے پاس بہت ایکسپرٹس ہیں جو ٹیچر ایجوکیشن سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے پاس بہت ایکسپیرینس اساتذہ ہیں، کریکولم ڈیولپرز ہیں، اور ہمارے پاس بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو فلسفی کو بہت اچھی طرح سے جانتے ہیں اور چائلڈ سائیکالوجسٹ ہیں۔ تو بڑا ہی ضروری ہے کہ جب ہم پرپسز کو آئیڈینٹیفائی کرنے جا رہے ہیں کسی بھی کریکولم کے لیے یا ایجوکیشنل پروگرام کے لیے، تو ہم ان تمام لوگوں سے سجیشنز لیں، کیونکہ ان کے سال ہر سال کے تجربات اور تعلیم سے ان کے تعلق کی بنیاد پر ہمیں اندازہ ہو سکتا ہے کہ کس قسم کے پرپسز کو کریکولم میں شامل کرنا چاہیے، اور یہ انفارمیشن کسی بھی قسم کے آبجیکٹیوز کو جو ہم شامل کر سکتے ہیں کی ایک بڑی اہم بیسس بن سکتی ہے۔ نمبر 4 ہم اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری فلسفی کیا ہے، یعنی کس فلسفے پر اور کس قسم کی فلسفی پر ہم تعلیم دینا چاہتے ہیں۔ لہٰذا یہاں پر ہمیں لٹریچر اسٹڈی کرنا پڑے گا اور ان سورسز کی بنیاد پر پھر ہم یہ طے کر سکتے ہیں کہ کس طرح سے انفارمیشن کو حاصل کیا جائے۔ ہم نے یہاں پر 4 سورسز کا ذکر کیا، یعنی فرسٹ از دی لرنر دیم سیلف، سیکنڈ از the contemporary issue of the society for which the curriculum is to be created or built. Third is the suggestion from subject specialists, and fourth is the philosophy of the place or the society we are defining objectives for.